बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन, आज इस्लामाबाद में बड़ी हलचल हुई है, दो बड़ी गिरफ्तारियाँ हुई हैं और आज DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस से वाज़ेह कर दिया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ क्या होने जा रहा है। ये तमाम तर तफसीलात मैं आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले DGISPR की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो आपके सामने रखता हूँ, फिर उसको सामने रख के जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ होने जा रहा है वो तमाम चीज़ें क्लियर हो जाएंगी कि किस तरह मज़ीद क्रैकडाउन होने जा रहा है और इमरान खान के साथ ये क्या करने जा रहा है। नाज़रीन, हम सबसे पहले तो आज DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले ही जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ बड़ी कार्रवाइयाँ शुरू कर दी गई। वो क्यों कर दी गई उससे पहले जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस का अहवाल आपके सामने रखते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले तो बड़े वाज़े, अब ये जो चीज़ें मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ ये फ़र्द वाहिद की पॉलिसी, आपको पता है कि आर्मी चीफ़ की पॉलिसी होती है जो आपके सामने रखने जा रहा हूँ। और DGISPR ने जो कुछ भी कहा वो आपको पता है कि आर्मी चीफ़ का माइंड है। नाज़रीन, सबसे पहले तो उन्होंने कहा कि 9 मई के मनसूबा साज़ों को ढील देने से मुल्क में इंतशार पैदा होगा। अब आप यहाँ से भी अंदाज़ा लगा सकते हैं और फिर इन चीज़ों को सामने रख कर के जो किया गया वो भी आपके सामने रखते हैं। उसके बाद नाज़रीन, उन्होंने कहा, अहमद शरीफ चौधरी ने न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए उन्होंने कहा कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद बाज़ अहम अमूर पर अफवाज का मौक़िफ़ वाज़ेह करना है। जैसा कि इल्म में है कि हालिया कुछ अरसे में मसल्लह अफवाज के ख़िलाफ़ मुनज़्ज़म प्रोपेगेंडा, झूठ, गलत मालूमात के फैलाव और उनसे मंसूब मनगढ़ंत ख़बरों में नुमायाँ इजाफ़ा हुआ है, इसलिए इन मामलात पर बात करना ज़रूरी है। उन्होंने कहा कि अज़्म इस्तेहकाम ऑपरेशन काउंटर टेररिज्म के हवाले से हमागीर और मुनज़्ज़म मुहिम है। और उन्होंने मज़ीद जो चीज़ें इस हवाले से कही और वो ये थी, उन्होंने कहा कि अज़्म इस्तेहकाम ऑपरेशन काउंटर टेररिज्म के हवाले से हमागीर और मुनज़्ज़म मुहिम है। 22 जून को अज़्म इस्तेहकाम ऑपरेशन पर एक इजलास हुआ। इजलास में मुतल्लिका वज़राए आला और चीफ सेक्रेटरीज मौजूद थे। उसके बाद उन्होंने कहा 22 जून को इजलास के बाद इलामिया जारी होता है और एपेक्स कमेटी 2021 के नज़रसानी शुदा नेशनल एक्शन प्लान में पेशरफ्त का जायज़ा लिया। और उसके बाद नाज़रीन, मुख्तसर अगर मैं आपके सामने रखूँ, उन्होंने कहा कि ये जो डिजिटल दहशतगर्दी हो रही है या जो डिजिटल अकाउंट हैं जो आपको पता है कि उनको डिजिटल दहशतगर्द कहते हैं, ये पता नहीं कहाँ कहाँ से ऑपरेट हो रहे हैं और इनके ख़िलाफ़ उन्होंने कहा कि जो मज़ीद कार्रवाइयाँ हैं वो होंगी। अब इस सारी सूरत हाल को, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस 3 बजे आती है, लेकिन इस प्रेस कॉन्फ्रेंस से जो उनका मौक़िफ़ सामने आया उससे पहले कार्रवाइयाँ शुरू होगी। किस तरह शुरू होगी, आज जो इस्लामाबाद में बड़ी हलचल हुई वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। इससे पहले एक तो ये आया कि 9 मई के मनसूबा साज़ों को ना ढील देनी और जनाब उनको ढील देने से इंतशार पैदा होगा। तो जो मरकज़ी सेक्रेटेरिएट है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, उसके ऊपर 300-400 पुलिस वालों का धावा बोल दिया गया। सेक्रेटेरिएट को जो है वो उसका घेराव किया गया, जिसमें रऊफ़ हसन को गिरफ़्तार किया गया और उसके बाद बैरिस्टर गौहर को गिरफ़्तार किया गया, जिसके बाद कहा जाता है कि बैरिस्टर गौहर को छोड़ दिया गया और फुटेज भी सामने रऊफ़ हसन की आई। अब जवाज़ जो बनाया गया, सबसे पहले कहा गया, असल जो खबर है उसके ऊपर आते हैं। सबसे पहले जवाज़ बनाया गया, नहीं जी तजव्वुज़ात का मसला है उसकी वजह से ये ऑपरेशन किया गया और ये गिरफ़्तारियाँ की गई। लेकिन उसके बाद फिर नाज़रीन, जो असल खबर है वो ये है, जो जैसे कि DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस मैंने आपके सामने रखी और उसके बाद उन्होंने कहा कि जो आज यानी कि वहाँ पे जो छापा मारा गया मरकज़ी दफ्तर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उन्होंने कहा कि डिजिटल मीडिया सेल के जो मरकज़ी दफ्तर है वहाँ पे कानून नाफिज करने वाले इदारों और शाहिद की बुनियाद पर छापा मारा गया। वहाँ कायम PTI का डिजिटल मीडिया मरकज़ जो है वो इंटरनेशनल डिसइंफॉर्मेशन का हब बना हुआ है और पूरी दुनिया में पाकिस्तान मुखालिफ प्रोपेगेंडा कर रहा है। यानी कि यहाँ से सोशल मीडिया ऑपरेट हो रहा था और वहाँ से जनाब इस वजह से वहाँ पे जो वो छापा मारा गया है और उस छापे की वजह है, शाहिद की बुनियाद पर ये छापा मारा है और जनाब यहाँ से जो है वो पूरे मुल्क में पाकिस्तान मुखालिफ प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, इस वजह से वहाँ छापा मारा गया और रऊफ़ हसन को गिरफ़्तार किया गया। और यही अब आपको DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस का पस मंज़र भी समझ आ रहा होगा। और फिर वहाँ से नाज़रीन, रिकॉर्ड भी ज़ब्त किया गया, कंप्यूटर वहाँ से ले गए, जो वहाँ पे डाटा था और वो बहुत सारा रिकॉर्ड भी ले गए, जिसके ऊपर शिबली फराज ने कहा कि इसमें वो डाटा भी था जो हमने इलेक्शन कमीशन में जमा करवाना था। तो ये एक रेड मारी गया, ख़वातीन को भी गिरफ़्तार किया गया, कुछ कारकुनान को भी गिरफ़्तार किया गया। अब नाज़रीन, आज जो है बड़ा एक्शन हुआ। अब इसके बाद जो एक्शन होने जा रहा है, यानी कि DGISPR ने बड़े वाज़ेह ये कहा कि दहशतगर्दी की आड़ में ये जो रुकावट बन रहे हैं और ये तमाम सारी चीज़ें जो मैंने अभी आपके सामने रखा। अब इसके बाद क्या होने जा रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़? एक तो आपको पता है कि कार्रवाइयाँ बढ़ गई,
اور DGSPR نے واضح کر دیا کہ ڈھیل کسی صورت میں ان کے ساتھ نہیں ہوگی، اس سے انتشار بڑھے گا، اس سے تو واضح ہوگا کہ تحریک انصاف کے حوالے سے بھی نرمی والا معاملہ بالکل نہیں۔ حالانکہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ علی امین گنڈا پور جو ہے ان کا ویڈیو میسج ان کو دینا پڑا کہ جناب یہ دہشت گردی کے خلاف جو چیزیں ہو رہی ہیں اس میں ہمارا ہی بھلا ہے، جو لوگ ہیں ان کو چاہیے کہ وہ جناب اس میں کوآپریٹ کریں، ان کے ساتھ تعاون کریں۔ بنوں میں جو کچھ ہوا وہ آپ کے سامنے ہے۔ اب ان ساری چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے ناظرین، وزیر اعظم کی زیر صدارت کل کابینہ کا اجلاس طلب کیا گیا۔ اب اس اجلاس میں کیا کیا جا رہا ہے؟ آپ کو یاد ہوگا کہ پنجاب کابینہ پہلے ہی مریم نواز کی، آپ کو پتہ ہے کہ جو کابینہ وہ پہلے ہی عمران خان کے خلاف جو مقدمات کی منظوری دے چکی ہے۔ اب وزیر اعظم کی زیر صدارت کا کل اجلاس ہونے جا رہا ہے جس میں جناب منظوری کیا لی جائے گی اس کابینہ سے، کیا، اور آپ کو پتہ ہے یہ چیزیں منظور وہ بھی جانی ہے۔ ایک تو آرٹیکل 6 لگایا جائے گا عمران خان کے خلاف، عمران خان کے اوپر، اور جو سابق صدر عارف علوی ہیں، قاسم سوری ہیں، اور آپ کو پتہ ہے کہ یہ سابق صدر اور قاسم سوری اور عمران خان وہی جو رجیم چینج اب ہو رہا تھا، اور قاسم سوری نے وہ اڑا کے رکھ دی تھی سمری۔ تو ناظرین، ایک تو آرٹیکل 6 لگانے کی منظوری دی جائے گی۔ یہاں سے آپ اندازہ لگا لیں کہ تحریک انصاف کے ساتھ یہ کیا کرنے جا رہا ہے، اور آپ کو یہاں سے اندازہ بھی ہوگا کہ آج بھی امیر مقام نے پریس کانفرنس کی، کل عطا تارڑ نے کی، اور عظمہ بخاری صاحبہ کر رہی ہیں۔ ان کی پریس کانفرنس سے بھی آپ کو اندازہ ہو رہا ہوگا، ایک جیسے بیانات آتے ہیں، انتشار پھیلا رہے ہیں، اور یہ تمام چیزیں یعنی کہ یہ PTI کو بھی ٹھیک ٹھاک رگڑا لگانے کی چکر میں ہیں۔ اس کے بعد ناظرین، ایک تو آرٹیکل 6 اور دوسرا انہوں نے منظوری لینی ہے اس میں PTI کے اوپر پابندی لگانے کے حوالے سے کہ جناب PTI جو ہے یہ ایک دہشت گرد جماعت ہے۔ جیسے آج شواہد کی بنیاد کے اوپر مرکزی دفتر میں چھاپا مارا گیا جس میں انہوں نے بنیاد یہ بنائی کہ جناب یہاں سے جو ڈیجیٹل دہشت گردی ہو رہی ہے، پورے دنیا میں پاکستان مخالف جو ہے وہ پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے۔ تو ناظرین، پاکستان تحریک انصاف کے اوپر پابندی لگانے کے حوالے سے بھی منظوری لی جائے گی کابینہ کے۔ اس کے بعد آپ کو پتہ ہے ڈیفینیٹلی اس کو سپریم کورٹ لے جایا جائے گا، اور سپریم کورٹ سے ہی حتمی پابندی تو پاکستان کسی بھی سیاسی جماعت کے اوپر جو حتمی منظوری ہے وہ تو سپریم کورٹ نہیں دینی ہے، لیکن یہ وہ پوری ایک بیس بنا رہے ہیں، گراؤنڈز بنا رہے ہیں جس گراؤنڈ کے بہاف کے اوپر سپریم کورٹ سے ہی منظوری لیں گے۔ اب یہ تمام چیزیں ناظرین، آپ کو یہاں سے ایک بڑی پکچر واضح ہوتی ہے کہ تحریک انصاف کے ساتھ ہونے کیا جا رہا ہے، لیکن یہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کی جو قیادت ہے، وہ جو حکمت عملی انہوں نے اپنائی ہوئی تھی، چپ رہنے والی، تنقید نہ کرنے والی، وہ یہاں سے فلاپ ثابت ہوتی ہے، کیونکہ آپ اندازہ لگائیں کہ ان کے خاموش رہنے سے، چپ رہنے سے یا مزاحمت کی سیاست نہ کرنے کا ان کو کک فائدہ نہیں ہوا۔ آپ آج دیکھیں کریک ڈاؤن ہوا، آرٹیکل 6 پابندی، مار دھاڑ، یہ تمام چیزیں، یعنی کہ ان کو ذرا مزاحمت والی سیاست کرنی چاہیے تھی۔ پاکستان تحریک انصاف کے جو قیادت ہے وہ ان کو نقصان پہنچا۔ تو یہ ناظرین آج کی اپڈیٹ تھی، اور یہاں سے آپ پاکستان تحریک انصاف کا مستقبل اور فیوچر بھی کا اندازہ لگا سکتے ہیں کیا ہونے جا رہا ہے۔ لیکن آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان میں کوئی بھی چیز حتمی نہیں ہے، کبھی بھی کچھ بھی ہو سکتا ہے، کبھی بھی کوئی بھی ڈیل ہو جاتی ہے، کبھی کچھ بھی ہو جاتا ہے، پس منظر میں یا بیک گراؤنڈ پہ بہت سی چیزیں چل رہی ہوتی ہیں، اور ان کا کچھ پتہ نہیں چلتا کہ کب کیا ہو جائے۔ تو یہ ناظرین، اب تک یہاں اپڈیٹ سے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔